तेरी आवाज मेरी आवाज, तेरी आवाज मेरी आवाज, तेरी आवाज मेरी आवाज, तेरी आवाज मेरी आवाज। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जान मरियम नवाज। जी अस्सलाम वालेकुम जी। जब से मरियम नवाज़ को चीफ़ ऑर्गेनाइज़र का ओहदा मिला है, उन्होंने पार्टी की तंजीम साजी के सिलसिले में पूरे पंजाब में एक तंजीमी कन्वेंशन का एहतमाम कर रखा है। सबसे पहला कन्वेंशन बहावलपुर में हुआ जो काफ़ी कामयाब था, और उसके बाद जो मुल्तान में कन्वेंशन हुआ वो उससे भी ज़्यादा कामयाब हुआ। इसी सिलसिले का एक तंजीमी वर्कर कन्वेंशन इस्लामाबाद में 11 फरवरी को मुनक्कद हो रहा है, और ये इस्लामाबाद में मरकज़ी सेक्रेटेरिएट चट्ठा बख्तावर में डॉक्टर तारिक फजल चौधरी की ज़ेर क़यादत ये मुनक्कद होगा। इसी सिलसिले में आज चट्ठा बख्तावर में मरकज़ी कन्वेंशन की तैयारियाँ हुई, और एक मशावरती एक इज्तिमा हुआ जिसमें इलाके के मुकामी लोगों से मशावरत की गई कि इसको किस तरह ज़्यादा से ज़्यादा कामयाब बनाया जाए। इसी सिलसिले में डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब से भी बात हुई, आइए सुनते हैं। कि डॉक्टर फजल चौधरी साहब के पास हम आए हैं, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो वर्कर है वो बाहर निकल चुका है। जो लोग ये समझ रहे थे कि नून लीग का नामो निशान हमने मिटा दिया है, डॉक्टर साहब ने इस्लामाबाद में मुस्लिम लीग नून का नाम जिंदा किया, और आने वाले दिनों में भी आप देखेंगे कि मुस्लिम लीग नून एक बड़ी तादाद में ये आने वाला इलेक्शन जीतेगी। जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, क्या हाल है? ठीक है जी। डॉक्टर साहब ये बताएं, इन मीटिंग का क्या मकसद है आपका? देखिए जी, आज जो हमारी तमाम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के इस्लामाबाद के मरकज़ी कारकुनान अहदेदारान की जो मीटिंग थी हमारे सेंट्रल सेक्रेटेरिएट चकशज़ाद में, उसका बुनियादी मकसद ये था कि 11 फरवरी को मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा चीफ़ ऑर्गेनाइज़र पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून वो यहाँ इस्लामाबाद तशरीफ़ ला रही हैं, और एक बहुत बड़ा वर्कर्स कन्वेंशन जो है उसका इनेकाद किया जा रहा है। उसके तमाम इंतज़ामात का जायज़ा लेने के लिए, उन्हें हतमी शक्ल देने के लिए और भरपूर तरीके से उस वर्कर कन्वेंशन को कामयाब करने के लिए आज की मीटिंग बुलाई गई थी। और मुझे यकीन है कि इंशाअल्लाह पाकिस्तान भर के तमाम डिवीजन्स में जैसे वो वर्कर्स कन्वेंशन कर रही हैं, इस्लामाबाद का वर्कर कन्वेंशन उन सब से ज़्यादा शानदार होगा, खूबसूरत होगा, भरपूर होगा, और बहुत बड़ी तादाद में कारकुनान इंशाअल्लाह उसमें शिरकत करेंगे। तो डॉक्टर साहब, जो इस वक्त जो सियासी सूरत हाल देखी जा रही है, जो बड़े बड़े नाम हैं मुस्लिम लीग नून से, जिस तरह खकान अब्बासी साहब हैं और हमारे जो मिफ्ता इस्माइल साहब हैं, वो कुछ पार्टी से नाराज़ लग रहे हैं, तो क्या वो अगले इलेक्शन में इलेक्शन लड़ेंगे? देखिए, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून एक जमहूरी जमात है। अगर शायद खकान अब्बासी साहब की कुछ ऐसी पार्टी के साथ जो कि डिस्कशंस होती हैं पार्टी में, आपस में आप ये कहें कि इख्तिलाफ राय भी हो सकता है, तो ना उन्होंने पार्टी छोड़ी है। बरमला उन्होंने कहा है कि मैं पार्टी के साथ हूँ और मेरी यही जमात है, मैं यहाँ से घर जा सकता हूँ, सियासत छोड़ सकता हूँ, जमात नहीं छोड़ सकता। मेरा ख्याल है कि मीडिया पे इसको बड़े गलत तरीके से प्रोपेगेट किया गया है। वो हमारा घर का मामला है, इज़्ज़त लीडरशिप के दिल में है, और लीडरशिप के लिए जितनी मुखलिसाना
طور پہ شاہد خاقان عباسی صاحب نے اپنی بھرپور ایک سیاسی جدوجہد کی ہے ساری زندگی، وہ بھی کسی ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ اچھا سر، جب یہ پی ڈی ایم نے اور یہ ساری جماعتوں نے مل کے اس وقت وفاق میں حکومت بھی بنائی ہوئی ہے، تو خاقان عباسی صاحب نے شروع سے کوئی عہدہ نہیں لیا؟ کیا شروع سے یہ سلسلہ چل رہا تھا؟ یہ ان کا ایک ذاتی فیصلہ ہے کہ، لیکن اس کے باوجود شاہد خاقان عباسی صاحب جو ہیں وہ جو بھی انہیں ٹاسک وزیر اعظم صاحب کی طرف سے دیا جاتا ہے وہ بڑی خوش اسلوبی سے اسے پورا کر رہے ہیں، جماعت کے ساتھ ہیں، کیبنٹ کے جو ڈیوٹیز ان کے ذمہ لگائی جاتی ہیں وہ پوری کرتے ہیں۔ اچھا سر، دو سوال ہیں جو آپ سے ہٹ کے ہیں، یعنی کہ مسلم لیگ نون سے ہٹ کے ہیں۔ وہ سوال یہ ہیں کہ جو شیخ صاحب کا اس ٹائم کیس چل رہا ہے اس کے بارے میں کوئی روشنی ڈالنا چاہیں گے؟ دیکھیے وہ کیس عدالت میں ہے، میں اس سلسلے میں صرف یہ عرض کر سکتا ہوں کہ وہ کہہ رہے ہیں سیاسی انتقام لیا جا رہا ہے۔ جو ان پہ جو مقدمہ دائر کیا گیا، انہوں نے کیا الفاظ استعمال کیے، کیا انہوں نے دھمکی دی، اور کیا انہوں نے غلط آپ یہ کہیں کہ پروپیگنڈا کیا جس کی بنیاد پہ ایف آئی آر درج کی گئی، وہ تو اس کا فیصلہ تو عدالت کرے گی۔ لیکن جہاں شیخ صاحب کے ساتھ کچھ میں نے ایسے مناظر دیکھے جنہیں بظاہر ایسے لگا کہ شاید انہیں دھکا دیا ہے کسی نے، چاہے کسی پولیس اہلکار نے دیا ہے یا کسی اور جو آگے پیچھے ان کے لوگ تھے ان میں سے انتظامی کسی افسر نے، میں اس کی مذمت کرتا ہوں کہ یہ رسپیکٹ جو ہے یہ ہر پاکستان کے شہری کا حق ہے، کسی کے ساتھ بدسلوکی کی نہ ہم سپورٹ کرتے ہیں نہ کی جانی چاہیے۔ اچھا سر، 4 ایسے کیس ہیں، ہاں جی، عمران خان کے 4 کیس ہیں جس میں وہ نااہل ہونے جا رہے ہیں، تو کون سا ایسا کیس ہے جس میں ان کی زیادہ امید ہے نااہلی کی؟ دیکھیں عمران خان صاحب نے بہت سارے اپنے ایسے ایسیٹس ہیں جو کہ مخفی رکھے ہیں، اس حوالے سے ہائی کورٹ میں کیس جو ہے وہ زیر سماعت ہے، پھر توشہ خانہ کا کیس ہے، اس میں بھی بہت زیادہ انہوں نے کنسیلمنٹ کی ہوئی ہے۔ میرا خیال یہ ہے کہ یہ 2 کیسز جو ہیں، پھر منی لانڈرنگ کا کیس ہے وہ بہت سیریس کیس ہے، اور وہ اوپن اینڈ شٹ کیس ہے، اس میں بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ ریکارڈ پہ ثابت ہو چکی ہیں۔ تو یہ تینوں کیسز جو ہیں یہ ایسے ہیں کہ جن میں عمران خان صاحب جو ہے وہ آپ یہ کہیں کہ نااہل ہو سکتے ہیں۔ اچھا سر، آپ کے حوالے سے، مسلم لیگ نون کے حوالے سے ایک سوال ہے کہ کوئی بھی پارٹی ہے وہ بیانیے کے بغیر آگے نہیں نکل سکتی، اس وقت مسلم لیگ نون کا کیا بیانیہ ہوگا آگے جانے کے لیے؟ جی، ہمارا بیانیہ یہ ہے کہ سب سے پہلے ریاست، اس کے بعد سیاست، اور جب ریاست بچتی ہے تو سیاست بھی بچتی ہے، اور انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ پاکستان مسلم لیگ نون جو کمٹمنٹ لے کے آئی تھی پوری کرے گی، عوام کی مشکلات انشاءاللہ حل کرے گی۔ شکریہ۔ جیسے